अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अदनान और तुहाडे यूट्यूब चैनल कोलाब टीवी में उम्मीद करना अल्लाह दे करम नाल और फसल सा ठीक हो सो खैर खैरियत से अल्लाह पाक तो खुश आबाद रखे जे पेर हुआ था खैर हुआ जेरे बीमार अल्लाह पाक उन्हां दी बीमारी दूर अता फरमावे और जेरे बे औलाद हैं अल्लाह पाक उन्हां को औलाद नसीब अता फरमावे और जिन्हां दे उत्ते कर्जा अल्लाह पाक उन्हां दा कर्जा दूर अता फरमावे। सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो ते करी ने वीडियो शुरू। ऐसे ही टाइम ना पे टाइम 7:30 दा टाइम थी ना पे माशाल्लाह 11वां रोज़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह बड़ा अच्छा रमज़ान शरीफ में चलता पे अल्लाह के हुक्म नाल और मौसम भी माशाल्लाह क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मौसम बड़ा अच्छा बना कर देख सकते हैं। तो मैं मौसम दिखा देवा, बड़ा अच्छा मौसम है क्योंकि धूप वगैरह क्या नहीं देख सकते हैं नजरानी की माशाल्लाह तो आला मौसम है अच्छा क्योंकि मौसम पहले तो गर्मी बहुत शदीद है गर्मी हूँ क्या नहीं इतना गर्मी अल्लाह की गुजरात है अल्हम्दुलिल्लाह मौसम हूँ अच्छा है तो सब नाल रहो इंशाल्लाह अगा सा इंशाल्लाह वेसो जिवें माहौल तो दिखे सो सन वाला सैलून ते बैठा अरशद भाई दे सामने अरशद भाई खड़े माशाल्लाह बड़ा अच्छा कारीगर है। तो मैं यकदम ही दुकान ते आना तो मैं हुण इंशाल्लाह दाढ़ी वगैरह न बड़े खाते न बड़े क्योंकि दाढ़ी थोड़ी वड्डी थी सेटिंग करावनी इंशाल्लाह ये सेटिंग अस करवे सो इंशाल्लाह तो दिखे सो ये दुकान तो मैं विजिट करवा गया तो आपको अरशद भाई दुकान का ये सामने स्टार लगा हुआ है, फोन नंबर भी है, सारा कुछ देख सकते हैं दिखे लगे तो आपको इन टाइम दा अरशद भाई ने मसरूफ खड़े वाले तो मैं गपशप मजीद में करे इंशाल्लाह। जी हाँ जी ठीक है ऐसे ही माशाल्लाह तैयार करने पे अरशद भाई क्या ना फिर खबर बैठे हाँ से ये जरी गाल साफ बड़ा करने कहीं घर जैसा ना ही होए दिन में खत्म है न बनवा चुका देख सकते हैं माशाल्लाह बड़ा अच्छा खत बनाया थे तो आपको अच्छा लगे तो दस दिया है मैं हम घर रहे इंशाल्लाह मजीद तो को अगम हो इंशाल्लाह तो संभाल रहा हूँ क्योंकि बुखार वगैरह भी है जुकाम वगैरह भी है तो तबीयत निकट दी इतना इंशाल्लाह घर माशाल्लाह मौसम भी अच्छा है बड़ा अल्लाह का शुक्र है मौसम एंजॉय वाला मौसम है रमज़ान शरीफ भी ये मौसम बड़ा अच्छा बन गया। तो मैं हूँ घर बने इंशाल्लाह तो माहौल लिखा टाइम मदरसे दे विच देख सकते हो सही जामिया तो हुसैनिया मदरसा है वस्ती कोलाब सारे इलाके का मदरसा है तो ये मदरसे मैं आ गया क्योंकि मैं कि ये मदरसे के अंदर भी थोड़ा विजिट अस कर गए जिमें कि माह रमज़ान है माह रमज़ान के सिलसिले नाल तो माशाल्लाह ना तालिब इल्म भी नहीं था और कुरान खानी भी थी पी है तो मैं तो वो दिखे ना माहौल मैं पहले मदरसे का विजिट करवा गया ना अगर वाल माहौल दिखे तो मैं ये माशाल्लाह मदरसा बना हुआ है दर्स वगैरह और बड़ा अच्छा काम दिया कर माशाल्लाह मदरसे के अंदर देख सकते हैं सही इत फुलवाड़ी वगैरह भी है फुल वगैरह भी हैं दरख्त वगैरह भी हैं बेहतरीन देख सकते हैं बड़ा अच्छा माहौल है। मेरा नाम मोहम्मद इलियास रिहायश अनायतपुर उस्ताद जी ये दसो कितना अरसा से तो ये मिसाल है दीनी मदरसे के अंदर तकरीबन 6-7 साल थी गए हाफिज कुरान में या आलिम में उस्ताद जी मैं हाफिज कुरान में हूँ और सबाशरा किरात भी की अच्छा किरात भी न करें दराने में अच्छा तो पढ़ी कितना है तुसा केरे इलाके असा पीछे अपने मदरसा है अनायतपुर वाली साइड से हिफ्स की से जी हाँ और कितान सबाशरा किरात जामिया खैर मदरस मुल्तान अच्छा मुल्तान अच्छा उस्ताद जी ये दसो तालिब इल्म माशाल्लाह मैं आए बड़ी इन्हें खुशी थी ये तो कितना अरसा लग गई सी इन्हें को अंदाजा न कुरान हाफिज न बन जाए ओ इन्हें जहन होते हैं जी हाँ जिन्हें जहन तेज हो सी मकसद है 4 साल 3 साल
2.5 سال انہیں ذہن ہوتے ہیں اچھا جہاں کے بال کمزور اس میں زیادہ بھی ٹائم لگ سکتا جی جی اچھا یہ دسو استاد جی یہ نادر والے بھی ہیں یا صرف حفظ والے؟ جی ہاں کردان والے بھی ہیں حفظ والے بھی ہیں ناصر والے بھی ہیں اچھا قاعدے والے بھی ہیں اچھا مکس ہیں سارے ماشاء اللہ. تو یہ مدرسہ مثال ہے اتوں مدرسے دے جڑے مالک ہیں وہ کون ہیں انہوں کا نام کیا جی ہے؟ ہاں ضلع میں محتمم ہاں محتمم. مولانا عصمت اللہ صاحب عثمانی اچھا وہ کراچی رہنے کراچی ہیں وہ بھی یہ کام کرنے کا پڑھے ہیں اچھا وہ طالب علم پڑھنے تھا جی وہ بھی یہ کام استاد ان ٹائم کتنے موجود ہوئے کتنا موجود ہوئے ایک دو استاد دو موجود ہوئے ماشاء اللہ. تو یہ دسو کھانا وغیرہ نہ کتوں آدھے یہ مانی وغیرہ گنا دیں یا مدرسے دے تو مانیاں بھی گھنن اور گھر بھی کروا دا انتظام ہے انتظامات ہیں گھر دے بیٹھے. چلو ٹھیک ہے سی میں استاد میں ملاقات کی تھی میں اندر بال پڑھتے بیٹھے مزید میں وزٹ کرنا وہ لکھنا تو ایسے ہی میں درس گاہ کے اندر موجود ہاں ماشاء اللہ طالب علم قرآن خوانی کرنے پہ یہ ماشاء اللہ انہیں کو روزہ ہے دیکھ سکتے ویسے ماشاء اللہ اللہ پاک انہیں کو مزید توفیق دے دیکھ سکتے ویسے یہ کیونکہ محنت کرنے پہ اللہ پاک انہیں کو رنگ لاوے اور کامیاب کرے. یہ سامنے تھا استاد مادن دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ دس جو موجود ہاں الحمدللہ. تو میں ہوں تو میں تلاوت قرآن پاک سنے سا میں بھی سنے سا تو بال ایک دو طالب علم وہ بھی سنے سن تھا انتظامات کرنے پہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ. ماہ رمضان ہے تو میں کہ تلاوت قرآن پاک سنو یہ بڑا اچھا سسٹم سننا رہا ہوں ان شاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمنت بالله صدق الله العظيم. تلاوت میں یہ حکم ہے طالب علم تلاوت کے ساتھ قرآن کے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
اونچی عظمت شان ملی میرے مرشد پیر علی علی حق کا ولی ہے وہ تو نبی کے گلشن کی ایک گلی ہے علی حق کا ولی ہے شادی علی کی دولت اسما منی کی شادی علی کی دولت اسما منی کی دلہن علی کی بیٹی پیارے نبی کی دلہن علی کی آقا کی لاڈلی ہے علی حق کا ولی ہے دین کے بعد سب سے جلی رسم ولایت جن سے چلی اونچی عظمت شان ملی میرے مرشد پیر علی اللہ تلاوت قرآن پاک دی کی ہے اور طالب علم میں وہ بھی تلاوت کی ہے اور نعت بھی سنی ہے تو انشاءاللہ ہوں زیادہ تک نہیں کیونکہ ساری ویڈیو تو آپ کو اچھی لگے اور کمنٹ بھی کرائیں اور شیئر بھی کی کرو اور کیونکہ ویڈیو پوری واچ کی کرو کیونکہ یہ ماہ رمضان کا مہینہ ہے انشاءاللہ تو آپ کو تلاوت اور نعت رسول یہ ایسا انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو شیئر کریں انشاءاللہ تو نیکسٹ ویڈیو ملسوں جب تک کے لیے اللہ حافظ.